मैं हूं फ़हीम मलिक, आप देख रहे हैं RWP न्यूज़ और इस टाइम मौजूद है हमदर्द हॉल में, जहां पर प्रोग्राम चल रहा है हकीम शहीद साहब की बरसी के हवाले से। जो हकीम साहब शहीद हो गए थे, गवर्नर सिंध रहे हैं साबिक 17 अक्टूबर 1998 को। तो उस सिलसिले में आज एक मुश्तरका इजलास है जिसमें हमदर्द नौनियाल और शूरा हमदर्द के मेम्बरान शरीक हैं। और उस सिलसिले में हमारे पीछे अगर आप देख सकें तो इम्तियाज़ हैदर साहब तकरीर कर रहे हैं और हकीम साहब के मुतल्लिक बच्चों को और शुरा के लोगों को बता रहे हैं। तो बाकी प्रोग्राम हम देखते हैं इस प्रोग्राम में और क्या है। हकीम साहब की खिदमत के बारे में ये बताएंगे अभी, और हकीम साहब ने की क्या खिदमत है। हकीम साहब ने हमदर्द नौनियाल अदारा कायम किया बच्चों के लिए, नौनियाल रिसाला निकाला, हमदर्द असम्बली के क़याम और बहुत सारी चीज़ें उनकी तिब में तो उनकी बेबाक खिदमत है और बेशुमार लोगों को फ़वाइद बचा रहा है। इस सिलसिले में यही आज प्रोग्राम हो रहा है, तो हम प्रोग्राम की तरफ आपको लेके चलते हैं। वो शहीद पाकिस्तान हकीम मोहम्मद सईद अला रहमा की शहादत का दिन है और कराची में ज़ाहिर बहुत बड़ी तकरीब इस सिलसिले में मुनक्किद होती है, लेकिन हमदर्द के सारे मराकज़ में इसी तरह तकरीबात उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए, खराज अकीदत पेश करने के लिए इनेकाद पजीर हैं। आपको सुना गया, आप शुरा के मौजूदा अरकान के ख्यालात सुनेंगे। शहीद पाकिस्तान की ज़िंदगी को ऐसे मसाइल जो हल तलब हैं शहीद, तो इस बार हयात भट्टी साहब को डबल मेहनत करनी होगी। मोहतरमा सादिया राशिद इस बारे में जो कहती हूँ, आज की इजलास की पहली मुकर्ररा अदन फातिमा को, जिनका ताल्लुक सिटी इंग्लिश स्कूल सिस्टम से है, मोहम्मद सईद के अफकारे सहाबुर राय और मुस्तकबिल के मामार। जनाबे वाला, यूं तो ये मौजू मेरे लिए ऐसे ही है कि जैसे सूरज को दिया दिखाने के बराबर। जनाबे वाला, शहीद पाकिस्तान हकीम मोहम्मद सईद मुमलिकत खुदादाद के एक ऐसी एहसास शख्सियत जिन्होंने पाकिस्तान के लिए उम्र भर खिदमत की। शहीद हकीम मोहम्मद सईद के अफकार से ही कौमों की बुनियाद बनती है, इल्म से ही कौमों की बुनियाद बनती है। यही वो दौलत है जो नस्लों को सवार देती है। ये उन्वान है शहीद हकीम मोहम्मद सईद के अफकार साहिबुल राय और मुस्तकबिल के मामार। खास तौर पर नौजवानों के लिए जो मुल्क के मुस्तकबिल के मेमार हैं, वो साहिबुल राय थे, यानी उनके ख्यालात और नजरियात वक्त से आगे थे। कि 9 जनवरी 1920 को हकीम अब्दुल मजीद के घर में पैदा होने वाले हकीम मोहम्मद सईद की जिंदगी का मुताला किया जाए तो उनकी शख्सियत के कई पहलू सामने आते हैं। वो एक ही वक्त में आला दर्जे के तबीब व हकीम थे। चाहता हूँ जिसको अरबी में इस तरह से कहा गया है कि खैरुन्नास मय्यनफउन्नास, कि तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा नफ़ामंद हो। इस हदीस को पढ़ता हूँ तो मेरे नज़दीक हदीस उजागर करती है और जितने लोगों को मैं अपनी नज़र में दौड़ा के देखता हूँ तो मुझे ऐसे लगता है कि शायद हकीम हदीस के मिस्ताक आपने आप की ज़िंदगी ढाल दी, प्यार को पूरा करने की कोशिश करते हैं। इनकी ज़िंदगी, अफकार और इनकी तालीमात हमें वही रोशनी मिलती है जिसका हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में जिक्र किया है। 17 अक्टूबर भट्टी साहब का कौल है कि हम उनका 26वां यौम शहादत मना रहे हैं। हमें उनकी शख्सियत और उनकी सीरत के ऊपर थोड़ी सी नज़र डालनी चाहिए। इतनी उजली शख्सियत, खुश लिबास, खुश अतवार, खुश अखलाक, खुश कलाम, खुश गिरफ्तार, बड़े शख्सियत थी। ये कह सकते हैं लाइव्स ऑफ ग्रेट मैन और रिमाइंडर रिकॉर्डर्स की एक बंद है। उन हकीम सईद शहीद जिस दिन शहीद हुए और बड़ी तारीखी
اور پھر ایک ستون اور گرا اس جولائی 1990 میں، جبکہ ابھی مجلس شورا وجود میں رہی، جب متضادوں کے فکری تربیت کے لیے شامی ہم شخصیت کو خطاب کی خاص مہمان خصوصی اور میں مہمان خصوصی موجود تھا۔ اسمبلی، اساتذہ کرام، مبصرین کرام اور وزرائے ابلاغ کے نمائندگان، شہید پاکستان کے حوالے سے بہت سارے طالب علم اسپیکر نے بھی جس انداز میں اظہار خیال کیا، کافی چیدہ باتیں ہو چکی ہیں۔ پھرتا ہے فلک برسوں تب خاک کے پلڑ سے انسان اٹھتا ہے۔ حکیم سعید وطن عزیز کے وقار، شناخت اور اتحاد کی علامت تھے۔ وہ آج بھی پاکستان کی ہر تعلیم گاہ میں زندہ ہیں، خواہ وہ ہمدرد یونیورسٹی ہو، ہمدرد پبلک اسکول ہو، ہمدرد ولیج ہو۔ آپ نے علم حاصل کرنے کی ترغیب کے ساتھ ساتھ خود بھی اس پر عمل کر کے دکھایا۔ طب یونانی کے فروغ کے لیے آپ کی بے پناہ خدمات ہیں۔ طب یونانی کے فروغ کے لیے آپ چائنا بھی گئے اور طب یونانی کو آپ نے بیابوں سے نکال کر اس انڈسٹری کو بہت تربیت دی۔ دوائیاں جو ہیں آج میڈیکل اسٹور تک پہنچی اور طب یونانی کا نام جو ہے وہ بلند ہوا۔ جو ڈپلوما کورس ہے اس ڈگری کورس میں اس کو بدلا۔ آج 6 مختلف یونیورسٹیوں میں ڈگری کورس دیا جا رہا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکیم محمد سعید کی آخری 1-2 الفاظ سے کہہ کے چاہوں گا کہ میں نے جگایا، اب میں جا رہا ہوں، آپ نے جگانا ہے اور جاگو جگاؤ کا نعرہ جاری رکھنا ہے۔ بہت شکریہ۔ اپریشیٹ کرنا چاہوں گا کہ جو بچیوں نے اس پہ آپ نے کنڈکٹ کیا ہے اور آپ بولے ہیں، بڑا اچھا آپ کا اظہار خیال کیا ہے اور یہ میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ اور حکیم صاحب کی یہی تمنا تھی کہ وہ نئی نسل کو تیار کریں، تو آج یہ مشن جو ہے اتنا عرصہ دراز سے چل رہا ہے، اس کا آج پھر ریوائول ہے۔ آپ سب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا شورا کا اجلاس بھی اس کے ساتھ ہے، اور یہ ایک اچھا نونہال اسمبلی اور شورا کا جوائنٹ اجلاس، یہ اس کو ہم کہتے ہیں بفٹنگ ٹریبیوٹ ٹو دی گریٹ پرسنالٹی ہے۔ وہ اختتام کروں گا۔ ایک طرف اقبال کا پیغام جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہی بچوں کو بالوں پر دے، خدایا آرزو میری یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ یہی پیغام جو ہے حکیم سعید شہید ملت پاکستان کا بھی ہے کہ آپ نے بھی اپنے نوجوانوں کو، نونہالوں کو ملک پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے انہوں نے ان کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کیا۔ اس حوالے سے یہ نونہال اسمبلی اس کا ایک آپ دیکھ رہے ہیں عملی مظاہرہ۔ اسی طرح مجھے یاد ہے کہ سن 1983 میں مجھے بھی اسی طرح جیسے یہ ہمارے نونہال یہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ سے مخاطب ہیں، تو مجھے آخر بس ایک ہی شخص سے بدل تیرا بس تو ہے۔ بہت شکریہ۔ اب آگے کرنے کا کام ہمارا ہے، میرا مطلب ہے کہ ہمارے بچوں کا ہے۔ میں بھی 80 میں ہوں، تو ہم نے جو کرنا تھا کر لیا، ہم نے تو کچھ بھی نہ کیا حقیقت میں، حکیم سعید صاحب نے کیا اور ان جیسے دوسروں نے کیا۔ تو اب بچوں کا کام ہے کہ وہ ان کے کیے ہوئے کام کو آگے بڑھائیں۔ ہر بچہ حق پر اپنے آپ کو قائم کرنے کی کوشش کرے، تعلیم حاصل کرے اور اس کے ساتھ تربیت حاصل کرے، اور اس کے بعد پھر اس کو عملی طور پر پاکستان کے لیے استعمال کرے۔ ایک یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ جو آخر میں اسپیکر ہوتا ہے اس کے لیے یہ بہت مشکل ہوتا ہے کہ وہ نئی بات کرے،
इससे पेशतर जितने स्पीकर्स आते हैं उन्होंने मुकम्मल तौर पर अहाता कर दिया होता है मौजू का, और उसमें कहने को बाकी कुछ नहीं बचता। बहरहाल मैं अपने मुख्तसर वक्त के अंदर इतनी अजीम शख्सियत का उसकी जिंदगी का अहाता नहीं कर सकता। तो क्या चाहता था और क्या दे गया मुझे, कातिल भी जिंदगी की दुआ दे गया मुझे, क्योंकि शहीद जो हैं उनको मौत नहीं आती है, हमेशा जिंदा रहते हैं। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।